अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मक्की टीवी नई वीडियो के साथ हाजिर है और हम आपको मक्की टीवी पर खुश आमदीद कहते हैं। आज बात होगी कोलुश उस्मान की और सुल्तान मोहम्मद फातेह की। इन दोनों में चल क्या रहा है? वही जो चलना चाहिए है, यानी दोनों तरफ आना जाना लगा हुआ है, शहादतें हो रही हैं और दोनों फरीक एक दूसरे पर गालिब आने के लिए जान तोड़ मेहनत और जिद्दोजहद में मसरूफ़ नज़र आ रहे हैं। बात की जाए अगर सुल्तान मोहम्मद फातेह की, तो कहानी, किरदार और वाक़यात का बहाव किसी पहाड़ी नदी जैसा महसूस हो रहा है और वाक़यात और किरदार इन सब के साथ बहते चले जा रहे हैं। कोई बोरियत नहीं है, बस आप देखना शुरू करें और फिर देखते चले जाएं और आखिरी मंज़र पर आपका दिल करता है कि काश किस्त यहाँ ख़त्म ना होती, या फिर ये कि अगली किस्त पहले ही से आ चुकी होती और मैं देख लेता कि आगे क्या कुछ होने जा रहा है। सुल्तान मोहम्मद फातेह की अब तक की बेहतरीन किस्त कौन सी रही है, ये सवाल हर कोई एक दूसरे से करता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ तक हमारी बात है तो जवाब ये है कि गुज़श्ता किस्त यानी किस्त नंबर 25 निहायत ही बाकमाल रही है। जिहाद, जंग, जोश, जज्बा और शहादत की आरज़ू और उसकी तड़प, साथ ही साथ शेख आक शमसुद्दीन की रूहानी गुफ्तगू। हमारे ख्याल में इस किस्त का दूल्हा कोरचो आगा रहा है, जिसने पहले सुल्तान को जवाब दिया कि मर्द तो वही होता है जो मैदान जंग में जान देता है। फिर शेख से माफ़ी मांगी और तड़पा कर रख दिया और आखिर में अपने सिपाहियों को जिहाद की दावत और जान हथेली पर लिए फिरने की बात। ये सब मंजर तो कमाल के थे। दूसरी तरफ कोरचो आगा का एक हरीफ भी पैदा हो चुका है, यानी कलंदर। कलंदर यूं तो सुल्तान को वफादार है, लेकिन अगर उससे नाराज़ी है तो बस कोरचो आगा से। इसके अलावा इस कहानी में शिया सुन्नी और शेखों यानी हाजी बैराम और आक शमसुद्दीन से इस्लाही ताल्लुक़ भी अब एक ऐसा मौजू बन गया है जिसकी वजह से कोरचो आगा पर उंगलियां उठने लगी हैं और ज़बानें दराज होने लगी हैं। लेकिन ज़ाहिर के कोरचो आगा जल्द इस फितने पर काबू पा लेंगे और अपने ओहदे पर भी बरकरार रहेंगे। आने वाली किस्त में यह चपकलिश कुछ बढ़ती हुई महसूस हो रही है। दूसरी तरफ एक नया किरदार भी आ गया है जो बज़ाहिर मजजूब महसूस होता है, यानी इसहाक पाशा से बातें करने वाला जो शख्स पहले ट्रेलर में, किस्त के पहले ट्रेलर में जो साहब नज़र आ रहे हैं, हम उनकी बात कर रहे हैं कि वो बज़ाहिर मजजूब नज़र आ रहा है और ये एक नया किरदार इस कहानी में शामिल किया गया है। ये दोनों वाक़यात यानी ये शिया सुन्नी और जो आक शमसुद्दीन और हाजी बैराम वाला वाक़या है या मौजू है, और ये फिर नया किरदार जो आया है, ये वाक़यात या मौजू जंग से कुछ हट कर हैं और इनका मकसद मुहासरे के इस वाक़े को कुछ लंबा खींचना है ताकि किस्त का वक्त पूरा किया जा सके। इसके अलावा दूसरा मकसद ये भी हो सकता है कि ये बताया जाए कि जंग के दौरान भी ऐसे मसाइल खड़े हो सकते हैं और परेशानी की वजह बन सकते हैं और सिपाहियों के दरमियान फूट पड़ सकती है और फिर इन्हीं चीज़ों की वजह से आप जंग हार भी सकते हैं। मुस्तफ़ा आगा की शहादत दिल तोड़ देने वाला वाक़या था। रोना आया और खूब आया। सोने पर सुहागा गद्दार की गद्दारी रही, जिसकी वजह से ये वाक़या मज़ीद अलमनाक हो जाता है। इसके साथ साथ बत्ताल सरदार की आमद भी हुई है और साथ ही उनके कबीले और ख़ानदान की शहादत का वाक़या भी खून के आंसू रुला देने वाला था। समझदार और फरमाबरदार औलाद, वफाशार बीवी, ज़िंदगी का सरमाया उजड़ गया है यानी कि, और साथ ही साथ ज़ाया हो गया है। अब बत्ताल सरदार को इंतकाम लेना है। जहाँ तक हमारा ख्याल है तो आयशा खातून की शहादत हो जाएगी, यानी वो खातून जो गुज़श्ता किस्त में दुल्हन बनी हुई थी और आखिर में बच गई थी, और बत्ताल सरदार यानूश का सर काट कर सुल्तान की खिदमत में हाजिर होंगे और बतौर तोहफ़ा पेश करेंगे, या फिर वो यानूश को गिरफ्तार करके सुल्तान की खिदमत में पेश करेंगे। इस ख्याल की वजह यह है कि पहले ट्रेलर में बत्ताल सरदार जिस तरह यानूश के पास आ रहे हैं और आयशा खातून को भीख मांगने से मना कर रहे हैं, उनका अंदाज बड़ा दबंग किस्म का है, जैसे खौफ नाम की कोई चीज़ हो ही नहीं। यूँ भी जब इंसान सब कुछ खो बैठता है तो इसी तरह लापरवाह हो जाता है और ख़तरात को आगे बढ़कर गले लगाता है। इसका मतलब यही है कि बत्ताल सरदार पूरी तैयारी के साथ आए हैं और अब यानूश का खात्मा होने वाला है। वैसे भी गुज़श्ता किस्त में सुल्तान इसके खात्मे की नवीद के इशारा दे ही चुके हैं। बत्ताल सरदार का दूसरा कारनामा गद्दार को पकड़ना और उसका राज फाश करना होगा, और इसी तरह मुस्तफ़ा आगा की शहादत का बदला भी पूरा हो जाएगा और इस कारनामे के जवाब में उसे रोमेली सूबे का गवर्नर बनाया जाएगा। हम यहाँ आपको दो मज़ीद दिलचस्प बातें भी बताते चलते हैं।
ایک تو یہ کہ بطال سردار کا کردار نبھانے والا یہ شخص کوئی عام شخص نہیں ہے بلکہ ترکیے کے مشہور و معروف لوگوں میں سے ایک ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ سردار بطال میخائیل کوسس کے خاندان سے محسوس ہو رہا ہے، وہی میخائیل کوسس جنہیں کولوش عثمان میں پہلے عثمان غازی کا دشمن اور پھر مسلمان ہوتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ انہوں نے بورسا کی فتح میں بھی اہم کردار نبھایا تھا، جس کے بعد انہیں عثمانی سلطنت میں ہمیشہ ہی اہم ترین عہدوں پر برقرار رکھا گیا، اور اب کوسس میخائیل کا پوتا یعنی بطال سردار ہمیں سلطان الفاتح میں نظر آنے والا ہے، جو قسطنطنیہ کی فتح میں حصہ لیتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ بورسا کی فتح سے کولوش عثمان کی یاد آ گئی ہے، تو چلیے اب کولوش عثمان کے بارے میں بھی چند باتیں جان لیجئے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کہانی تبدیل ہو چکی ہے اور آنے والی قسطوں میں سب کچھ تبدیل ہونے والا ہے، وہیں اس بارے میں لیک ہونے والی خبریں بھی آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہیں۔ اس حوالے سے فی الحال 2 خبریں الٹی ہم تک پہنچی ہیں، درست ہیں یا غلط اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا، لیکن امید ہے کہ یہ درست ہوئی ہوں گی۔ پہلی خبر یہ ہے کہ اس سیزن کے اختتام تک بورسا کی فتح ہوگی یا کم از کم بورسا کا محاصرہ ضرور شروع ہو جائے گا۔ اس بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کولوش عثمان والے اس کوشش میں ہیں کہ ترگت اور عبداللہ میخائیل کوسس کو واپس لا سکیں، خاص طور پر ترگت کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اسے مختصر وقت کے لیے واپس لایا جانے والا ہے، یعنی چند قسطوں کے مہمان کے طور پر، جبکہ عبداللہ میخائیل کوسس کے بغیر تو بورسا کی فتح ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے وہاں بنیادی کردار نبھایا تھا، اس لیے اسے تو یقیناً لایا جائے گا۔ دوسری طرف کولوش عثمان کی آنے والی قسط کا پہلا ٹریلر بھی سامنے آ چکا ہے، اور اس میں ہماری گزشتہ ویڈیو میں بتائی گئی بات درست ثابت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جبکہ اس کے علاوہ ایک اور بات بھی وقوع پذیر ہو سکتی ہے۔ تو چلیے آپ کو ان دونوں باتوں سے آگاہ کرتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم آپ کو گزشتہ ویڈیو میں بتا چکے تھے کہ آنے والی قسط میں بایان سردار اور ان کی بیگم کا کردار بھی اختتام پذیر ہونے والا ہے، اور آنے والی قسط کے پہلے ٹریلر میں یہ بات حقیقت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ بایان سردار لوکاس کے قبضے میں نظر آ رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ لوکاس شدید غصے میں ہوگا، ایک تو اس وجہ سے کہ صوفیہ کا ٹھکانہ اور اس کے سپاہی سب کچھ تباہ و برباد ہو گئے اور سارے کے سارے تلوار کے گھاٹ اتار دیے گئے۔ اس کے علاوہ اوپر سے کرازی سردار سے حاصل ہونے والا فولاد، جس کی ڈیل تاریخی ڈیل قرار دی جا رہی تھی، وہ بھی ہاتھ سے نکل گیا۔ اس وجہ سے وہ بدلے میں بایان سردار کی جان لے گا، اور بایان کے ساتھ اس کی بیوی کا کردار بھی ظاہر ہے کہ ختم ہو جائے گا۔ تو پہلی بات تو بایان کی ہو گئی کہ دوسری بات کس بارے میں ہے، تو دوسری بات بیگم خاتون کے بارے میں ہے۔ بیگم خاتون عثمان غازی کی جاسوسہ بنی ہے اور اب کراچی سردار تک جا پہنچی ہیں، اگرچہ کراچی سردار نے اس پر بھرپور اعتماد کیا ہے، اور بیگم کی وجہ سے ہی اس نے عثمان غازی کو بھی محل سے زندہ نکل جانے کا موقع دیا ہے، مگر پہلے ٹریلر میں عثمان غازی کی اس جاسوسہ کو جاسوسی کرتے ہوئے اور پیغام روانہ کرتے ہوئے کراچی سردار کے وفادار خادم کانیوماز نے دیکھ لیا ہے، یعنی یہاں کہانی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آگے کیا ہوگا؟ جواب یہ ہے کہ اس کی آگے کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں۔ پہلی صورت تو یہ ہے کہ کراچی سردار بھی اپنی بے عزتی کی وجہ سے غضبناک ہوا بیٹھا ہے، ظاہر ہے کہ، اور کسی بھی طرح عثمان غازی سے بدلہ لینا چاہ رہا ہے، کوئی نہ کوئی بہانہ وہ چاہتا ہے کہ مجھے کسی نہ کسی طرح سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کا موقع حاصل ہو جائے، اور بہانے کے طور پر اگر بیگم خاتون ہی سامنے پیش ہو جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ یعنی کانیوماز یہ بات خود تک تو نہیں رکھے گا، اپنے سردار کو ضرور بتائے گا، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ کراچی سردار غصے میں اندھا ہو کر بیگم پر پل پڑے گا اور اسے ختم کر کے ہی دم لے گا۔ لیکن اس صورت میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر عثمان غازی کو بھیجی جانے والے پیغام کا انجام کیا ہوگا؟ یہاں بھی یہی ہے، یا تو پیغام رساں خادمہ پکڑی جائے گی اور پیغام جائے گا ہی نہیں، یا پھر عثمان کو جال میں پھانسنے کے لیے منصوبہ بدل دیا جائے گا۔ ایک تیسری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ سب کچھ ہو ہی منصوبہ بندی، یعنی بیگم کی وفاداری چیک کرنے کے لیے فرضی منصوبہ بنایا گیا ہو اور بیگم ان کے جال میں پھنس چکی ہو۔